السلام علیکم سو سواگت کرتے ہیں ویلکم خوش آمدید آپ سب لوگوں کو ہمارے چینل افغان ایکٹرز میں ہاتھ امید کرتے ہیں سب لوگ بڑھیا ہوں گے اور خوش ہوں گے مست ہوں گے ٹائٹ ہوں گے اچھے موڈ میں بھی ہوں گے میں اللہ کا ہوں قدرت میں سہیل افغان اس طرح کر رہے ہیں میری آنکھوں میں ڈال اچھا یہ ہو سکتا ہے کیا آج آپ کے آنکھ میں لگے ویڈیو کو پتہ نہیں تو آج ویڈیو ہے فل جرنی ٹل ناؤ ان 5 منٹس فل ویڈیو ڈونٹ مس رادھا کرشنا سیریل تو یہ کس چیز کے بارے میں ہے یہ وہی یہ جو سیریل ہے تو بتا بھی رہا ہے نا رادھا کرشنا سیریل کے جو 5 منٹ میں جرنی بتایا گیا ہے تو واچ کرتے ہیں دیکھتے ہیں کیا سین ہے واچ کرنے سے پہلے ہمارے چینل وانٹر کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے لائک ضرور کر دیں تاکہ ہمیں چینل پر نوٹیفیکیشن مل رہی ہے اور اگر ہم نے سوشل سائٹ فالو نہیں کیا تو پلیز فالو اس آن انسٹاگرام اور انسٹاگرام لنک جو ہے ڈسکرپشن میں یس لیٹس سٹارٹ رادھا کرشنا فل سیریل ان 5 منٹس اچھا آواز ابھی نہیں ہے اس کا ابھی ویڈیو کبھی آئے گا ابھی کبھی آئے گا اچھا اس کا میوزک مجھے بہت پسند ہے اس کے دو تین بار ہم لوگوں نے ڈیلیٹ کیا ہوا ہاں کرشن کا شرنگار رادھا کے کرش سے اور بانسری کا سنگیت رادھا کے سپرش تو یہ لور بھی ہے اور یہ لوگ گاڈ بھی مطلب یہ کہتے ہیں گاڈ ہے یہ مایا ہے بدوا دے دی شراب دے دی ایسا ہی ان کی بچپن کی ہے نا میرا خیال رادھا کرشنا کون ہے یہ پرتیدن بھون میں بانسری بجا کر ایسا ہی اس کے دوسرا جنم ہے میرا ہاں یہ دوسرا جنم پہلے جنم میں عمر جاتی ہے نا پھر واپس سے پیدا ہوئے ہیں نا بچپن میں وہ پہلے جنم بھی اسی طرح کرتے ہیں نا یہ کیا ہو سکتا ہے مکھن ہے یار مکھن ہے مکھن نہیں ہوگا مکھن ہے یہ پتہ نہیں کیا آپ لوگ بتاؤ میں رادھا نہیں تو کرشن کرشن بنا رادھا نہیں مکھن ہے وہ شادی کسی اور سے ہو رہی اس کا مجھے بھول جانا ہمارے پریم کی ایک پریکشا ہے اور اسے جب سب کچھ یاد آئے گا مجھے اس پل کی پرتیکشا شادی کسی اور سے ہو رہی تھی نا یہ کتنا خوبصورت جگہ ہے دیکھو شادی ہو رہی ہے شادی ہو رہی ہے ہاں دیکھیں کہ شادی ہے یہ
अभी की शादी हो गई। कितनी खूबसूरत जगह दिखाया गया, जगह बहुत अच्छी है, बनाया गया है ना। And the journey continues. Thanks. I gave you a little bit of the banana because I'm not feeling it. Heartbeat. Ho gaya video finish. फिनिश। अच्छा इसके कुछ वीडियोस हम लोगों ने बनाए थे, पहले तो हम लोग ये लवर कह रहे थे कि ये लवर होंगे, मतलब एक जमाने में जिस तरह की हर जगह पे लवर गुजरे होते हैं, उसको याद करते हैं, उस पर फिल्में भी बनाते हैं, मतलब सिसी है, लैला मजनू, मतलब शीरिन फरा बहुत सारे हैं, तो हम लोग वही समझते हैं, अदम और दुरखानी, हमारे पठानों में अदम और दुरखानी, मतलब इस तरह के और भी पठानों में तो और भी, मतलब बहुत सारे हैं, शुरू करे तो आधा घंटा लग जाएगा। तो ये लेकिन ये इनका भगवान भी है, ये हम लोगों को पता चला कुछ सब्सक्राइबर ने हमें बताया कि ये जो है भगवान है, जिस तरह मंगलम भगवान विष्णु, हाँ उसमें जो इस तरह बोलते भी है, कुछ है मतलब भगवान भी है और लवर भी थे, दोनों लवर गुजरे, लवर भी थे, गॉड भी मानते हैं, तो फिर हमको थोड़ा बहुत नॉलेज हुआ। इस पर ये सीरीज बनाई गई है, राधा कृष्णा सीरियल जो है, इस पर ये सीरियल बनाया गया है कि इनकी स्टोरी के बारे में, इस तरह पहले पहले जन्म में जो है इनकी जो इनका अलग कर देते, शराब दे देते, मतलब बदुआ दे देते, बदुआ दे देते, फिर जो है दूसरे जन्म में फिर वो लोग दोनों मिल जाते हैं, दूसरों के जान भी जाते हैं, उसकी बांसुरी भी जो है उसको हो जाता है, हाँ क्यों मुझे कहती है कि मुझे बांसुरी की आवाजें आती है, कौन हो सकता है, फिर वो कृष्ण, तो फिर जो है पता चला उनके जो है दोनों की स्टोरी, बहुत ही अजीब अजीब स्टोरी है और बहुत ही मतलब कुछ ऐसी स्टोरी है कि जब बंदा सुने तो उसका जो है दिल जो है बाग बाग हो जाता है, मतलब इन दोनों की जो लव स्टोरी है बहुत ही खूबसूरत है, यहां पे जो बांसुरी गाई गई थी वो भी बहुत खूबसूरत, वो म्यूजिक सारा म्यूजिक ही था, और उन्होंने पहले भी जो वीडियोस बनाई थी उसमें इसी तरह ही म्यूजिक था, तीन चार वीडियो हम लोग बनाए, राधा के बगैर कृष्ण नहीं, कृष्ण के बगैर जो है राधा नहीं है, इस तरह बोला गया है। बाकी सीरियल तो देखा नहीं है, पता नहीं कौन से टीवी चैनल पे हो सकता है, वो तो आप लोग हमें बताइए कमेंट सेक्शन में, हम लोग देखेंगे क्योंकि स्टोरी के बारे में भी पता चलेगा। सीरियल बहुत ही अच्छा इन्होंने बनाया हुआ है, जिस तरह दोनों मिल जाते हैं, शादी होती है तो बहुत ही खूबसूरत होता है कुछ सब कुछ, तो वीडियो बहुत ही अच्छी थी, हमें बहुत ज़्यादा पसंद आई, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज सब्सक्राइब टू चैनल ऑफ ऑन एक्टर्स, साथ में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दीजिए, लाइक जरूर क्या करें ताकि पता चले सपोर्ट मिल रही है, इतना ही, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय बाय।